मुफ्ती नजीर साहब के बयानात और तफासिर के लिए मुफ्ती नजीर ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें। माअन का तर्जुमा है पानी। वही अल्लाह है जिसने उतारा आसमान से पानी, लकुम तुम्हारे लिए, मिनहु शराबुन उसमें पीना है, व मिनहु शजरुन और उसमें से दरख्त भी है, फीही तुसीमुन फिर ये हरियाली उगती है तो उसमें तुम अपने जानवरों को चराते हो। पानी एक है लेकिन इस पानी में सबका भला हो रहा है। इंसान भी फ़ायदा उठाता है, जानवर भी फ़ायदा उठाते हैं, और एक ही पानी से अल्लाह ताला पूरी दुनिया को जिलाते हैं। बल्कि यूँ देखा जाए तो दुनिया में हर चीज़ का जो असल मटेरियल है वो पानी है। अगर पानी ही न हो तो इंसान की ज़िंदगी दोभर है। हमारे जिस्म के अंदर भी 75% से ज़्यादा पानी होता है। इसलिए आदमी को डायरिया हो जाता है न तो सबसे ज़्यादा पानी कम हो जाता है, उसमें आदमी होता नहीं होता हो जाता है। इसलिए उसको फिर पानी के बोतल चढ़ाते हैं। हालांकि वो भी एक पानी है लेकिन नहीं पी सकता वो। और एक पानी वो है जो अल्लाह ताला बरसाते हैं, बारिश का पानी। इसलिए बारिश के पानी में शिफा भी है। सहाबा बारिश का पानी उसका इस्तेमाल करते थे। और आज भी बहुत सारे इलाके हिंदुस्तान में ऐसे हैं जहाँ पर बारिश के पानी ही पर दारोमदार है। राजस्थान का इलाका है, वहाँ नहरें नहीं हैं। हमारे गुजरात में तो बहुत सारी नहरें हैं, और उसमें भी हमारा चरोतर, जिसको हरियाला कहते हैं, पूरे गुजरात में मशहूर है कि हर गांव से नहर जाती है। बदकिस्मती वो नहरें सब बंद हो गए, वरना खेतों के बीच में से नहर जाती थी और बिल्कुल हरा भरा रहता था। तो पानी आसमान से बरसता है। तो कुछ इलाके ऐसे हैं जहाँ पर पानी है तो खेती है, पानी नहीं है तो खेती नहीं है। कच्छ के इलाके में अगर आप जाओगे तो मशहूर वली की दरगाह है कच्छ में। उन वली की दरगाह पर वुजू के लिए भी आपको पानी नहीं मिलेगा। पानी की इतनी किल्लत है। लोग रिश्तेदार ढूंढते हैं वहाँ कि भाई कोई सगा हो तो अच्छा है, वरना एक डोल 50 रुपए का, एक डोल 50 रुपए का। अल्लाह ने हमें बहुत दिया है, हमारे यहाँ बहुत है ना तो कदर भी नहीं है। हालांकि पानी की कदर करनी चाहिए। इसलिए साहबा ने पूछा, या रसूलुल्लाह सल्लम हम समंदर पर बैठकर वुजू करें तो? कहा तो भी ज़रूरत से ज़्यादा नहीं। समंदर पर बैठकर भी, हालांकि समंदर के पास कम होता है, समंदर के पास कम नहीं होता है, लेकिन ज़रूरत फजूल खर्ची, पानी जैसी चीज़ में फजूल खर्ची आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पसंद नहीं की। हमारे यहाँ तो रात को सो जाते हैं घर वाले तो नल चालू करके सो जाते हैं। पानी आओ खबर केम नहीं पड़े तो कि धधूड़ो पड़े એટલે खबर पड़े पानी आओ। हालांकि आँख कब खुलती है? आधे पौने घंटे के बाद आँख खुलती है, और कितना पानी वेस्ट जाता है। हालांकि जिन मुल्कों में पानी नहीं है उन मुल्कों में आज भी बड़ी परेशानियां हैं। हमारे अल्लाह का शुक्र है, इसलिए पानी की कदर करनी चाहिए। अल्लाह ताला कहते हैं पानी हमने बरसाया, ये अल्लाह की कुदरत की निशानियां हैं। अब ये कैसे बरसता है? तो अल्लाह ताला ही इसको बादल को चढ़ाते हैं। अब ये साइंसदानों ने थोड़ा दिमाग लगाया और अभी इसका रिसर्च किया है इन्होंने। अभी अभी पैदा हुए 100-150 साल पहले, इससे पहले ये नहीं थे। हकीकत तो अल्लाह है, ये अकल भी अल्लाह ने दी है। अगर ये खुदा अकल न देता तो तुम कैसे सोच सकते थे कि ज़मीन से एक हवा उठती है, वो दबान करती है, फिर ये बादल बनते हैं, फिर ऊपर जाकर ऊपर की हवा दबान करती है, फिर ये बादल बरसते हैं। तो ये सोचने की सलाहियत तो अल्लाह ने दी। तो असल तो कारीगिरी अल्लाह की है। इसलिए सारी चीज़ों को अल्लाह ताला कुरान में बयान करके आखिर में एक ही बात कहना चाहते हैं कि मुझे पहचानो। पूरे कुरान का खुलासा तौहीद है, रिसालत और आखिरत। ये तीन चीज़ें पूरे कुरान का निचोड़ है। एक, अल्लाह को मान लेना दिल से, और नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की रिसालत का इकरार कर लेना दिल से। और आखिरत की ज़िंदगी है कि जैसे अल्लाह ताला
زمین سوکھی زمین ہے، پانی برسا کر اس سوکھی زمین کو ہریالی کر دیتا ہے، تو وہ خدا ہم کو دوبارہ زندہ کرے گا، اس کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے۔ یہ سب قدرت کی نشانیاں بتا کر اللہ تعالیٰ یہ سبق ہم کو دیتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ یہاں ایک بہت بڑی نعمت پانی، جہاز میں سفر کریں نا تو پتہ چلے پانی کتنا قیمتی ہوتا ہے۔ پینے کے لیے گلاس دیتے ہیں جہاز میں، پانی کے جہاز جو ہوتے ہیں نا، سمندر میں پانی میں ہوتا ہے، لیکن وہ پینے کے قابل نہیں ہوتا ہے، کڑوا بھی ہوتا ہے، کھارا بھی ہوتا ہے، باقاعدہ الاؤنس ہوتا ہے کہ بھئی پانی کا استعمال کم سے کم کریں۔ جب آدمی کو قدر ہوتی ہے کہ پانی کتنی قیمتی چیز ہے، اس لیے پانی کی، اور اس میں بھی اللہ تعالیٰ میٹھا پانی دے کسی کو، جیسے ہمارے یہاں میٹھا پانی ہے، ورنہ آپ کھمبات چلے جاؤ، اسلام پورہ چلے جاؤ، کھوٹیج چلے جاؤ، کھوٹیج میں بھی کھارا نمکین پانی ہے، نمکین پانی ہے، آدمی پی نہیں سکتا ہے۔ بروچ کے علاقے میں نمکین پانی ہے، آدمی پریشان ہو جاتا ہے۔ آنکھوں کی بینائی کا مسئلہ ہے، ہمارے ایک طالب علم جموں سے پڑھتا تھا، تو آنکھوں وہ پانی، کھارے پانی کی وجہ سے آنکھوں کی بیماری ہو گئی، تو اس کو مدرسہ چھوڑ دینا پڑا، دوسرے مدرسے میں داخلہ لے کر فارغ ہوا۔ تو میٹھا پانی اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے، اس لیے نبی علیہ السلام نے دعا سکھائی کہ پانی پینے کے بعد دعا پڑھو، الحمدللہ الذی سقانی عذبا فراتا برحمتی ولم یجعلہ ملحا اجاجا بذنوبنا، کہ تمام تعریفیں، پرشنسائیں اس اللہ کو سجاوار ہیں جس نے مجھے میٹھا پانی پلایا اور باوجود میرے گناہ کی نحوست سے اس پانی کو کھارا نہیں بنایا۔ وَلَمْ يَجْعَلْهُ مِلْحًا اُجَاجًا بِذُنُوبِنَا، ملحن کہتے ہیں کھارے کو، اجاجن کہتے ہیں گلے میں اٹکنے والے کو، گلے میں اٹکنے والا بھی نہیں، حالانکہ میرے گناہ اتنے ہیں کہ میں میٹھے پانی کے قابل ہوں ہی نہیں۔ ایک تو کھارا نہیں کر دیا، دوسرا گلے میں اٹکنے والا نہیں بنایا۔ پانی ہوتا لیکن پی نہیں سکتے، کیا کرتے تھے؟ اس لیے اللہ تعالیٰ نے ہمارے یہاں بہت فراوانی ہے پانی کی، اس لیے کہ پانی کی قدر کرنی چاہیے۔ ہمارے گھروں میں بچے بھی ایسا کرتے ہیں، وہ ہم بڑوں کو دیکھ کر سیکھتے ہیں۔ ہم پیتے 2 گھونٹ ہیں اور پونے گلاس کا پانی پھینک دیتے ہیں، تو بچہ بھی دیکھتا ہے کہ ہاں لینے کا پورا اور 2 گھونٹ پینے کا اور پونے حصے کا پھینک دینے کا۔ جتنا چاہیے اتنا استعمال کرو، 10 مرتبہ پیو، لیکن جتنی ضرورت ہے اتنا لو، اس کا ویسٹ نہیں ہونا چاہیے۔ والذی انزل من السماء ماء لکم منہ شراب، اس پانی میں سے تم پیتے ہو۔ کاٹھیاواڑ کے علاقے میں ہر گھر میں ٹینک ہوتا ہے بہت بڑا، جتنا بڑا گھر ہوتا ہے اتنا بڑا نیچے ٹینکر ہوتا ہے وہ، اور اس میں پورے 4 مہینے بارش کا پانی، ایسی سسٹم ہوتی ہے کہ گھر کی چھت سے وہ پورا پانی اندر ٹینکر میں جاتا ہے، سال بھر وہ پانی استعمال کرتے ہو، 8 مہینے 4 مہینے وہ پانی ذخیرہ کرتے ہیں، پھر اس کو ڈنکی سے باہر نکال کر پینے میں بھی، کھانا بنانے میں بھی، سب میں استعمال کرتے ہیں۔ ہمارے یہاں تو ایسا نہیں ہے، گاؤں میں شادی ایک جن کی ہوتی ہے اور پورا گاؤں لے کرتا ہے۔ ارے ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا ہے؟ ایک جن کے وہاں شادی ہوتی ہے، پنچایت میں جا کر کہہ دو اپنے لگن سے کسوں تو نہیں کلاک پانی چھوڑ دے سو، شادی ایک کی اور پورا گاؤں لے کرتا ہے، لیکن اس کی ناقدری ہے۔ اور اس کی نحوست کیا ہوتی ہے؟ سب سے بڑا نقصان یہ ہوتا ہے، جس نعمت کی ناقدری ہوتی ہے اللہ تعالیٰ وہ نعمت پھر چھین لیتے ہیں، پھر وہ نعمت چھین لیتے ہیں۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے سورہ تبارک میں، سورہ ملک میں کہا، قُلْ أَرَأَيْتُمْ إِنْ أَصْبَحَ مَاؤُكُمْ غَوْرًا، اے میرے بندو تمہارا کیا خیال ہے جو تم یہ میٹھا پانی پیتے ہو، ہم اپنی قدرت سے اس میٹھے پانی کو زمین کی بالکل نچلے حصے میں لے جاویں تو کون ہے جو تمہارے میٹھے پانی کا انتظام کرے؟ اللہ ہم سے سوال کرتے ہیں، قُلْ أَرَأَيْتُمْ إِنْ أَصْبَحَ مَاؤُكُمْ غَوْرًا فَمَنْ يَأْتِيكُمْ بِمَاءٍ مَعِينٍ، خوشگوار میٹھا پانی تم کو کون لا کر دے گا؟ اللہ کے علاوہ کوئی طاقت نہیں ہے۔ ہم ایک جگہ پر سفر میں تھے، وہاں ہم رکے تھے مسجد میں، تو ان لوگوں نے بیچاروں نے 600 فٹ زمین کے اندر پائپ اتاری، کتنی؟ 600 فٹ، مہاراشٹر کے علاقے میں، اور اتنی خوشی، پانی آئے گا، پانی آئے گا، پانی آئے گا، پورا گاؤں جمع ہو گیا۔ لیکن اللہ کا کرنا، 10 دن کی انتھک محنت اور 600 فٹ لوہے کی پانی اندر
बेच कर भी आखिर में मायूसी के सिवा कुछ हाथ में नहीं आया। 10 लाख रुपए उस जमाने में हुए थे इन लोगों को। बहुत सख्त जमीन है वहां की। हमारे यहाँ तो 20 फुट खोदो पानी आ जाता है। 20 फुट, 150 फीट में तो अच्छे से अच्छा पानी निकल जाता है। इसलिए माएँ बहनें भी ध्यान रखें, रात को सोए तो नल बंद करें। हाँ, अगर नाकदरी करेंगे न तो हमारे यहाँ भी मीटर लगेंगे फिर। हाँ, अब बड़ी बड़ी सिटियों में मीटर है, बम्बई में, दिल्ली में पानी के मीटर है, जैसे लाइट का मीटर होता है न, ऐसे मीटर लगे हुए हैं नल के साथ में। जितना इस्तेमाल करोगे इसका बिल आएगा। 100 रुपये नहीं, बरस के 100 नहीं, हर महीने भरने पड़ेंगे, और वो भी पीने का, इस्तेमाल करने का नहीं। इसलिए इसकी इस्तेमाल बच्चों को भी सिखाना चाहिए। जगह जगह लिखा हुआ होता है भाई पानी नो वपराश खोटो ना करशो।